इस्लामाबाद में इलाकाई चीफ ऑफ डिफेंस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमरीका, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान की सीनियर फौजी क़यादत को मदऊ किया गया। ISPR के मुताबिक ये तारीखी कसीरुल तरफ़ा रवाबित, इलाकाई सलामती ताउन, अस्करी सिफारतकारी में अहम पेशरफ्त है। कॉन्फ्रेंस का इनेकाद शराकतदार ममालिक के दरमियान स्ट्रैटेजिक मुकालमे को फ़रोग़ देने की जानिब अहम कदम है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने दिफाई वफूद का बाज़ाब्ता खैर मकदम किया। फील्ड मार्शल का खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और तामीरी रवाबित के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इयादा। कॉन्फ्रेंस मजबूत रवाबित महफूज अमन के उन्वान के तहत मुनाकिद हुई। इसी पर बात करने के लिए दिफाई तज्ज़ियाकार हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तज्ज़ियाकार डॉक्टर कमर चीमा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हारिस नवाज साहब आपके कीमती वक्त का। बताइएगा कितनी अहम पेशरफ्त है ये अस्करी सफारतकारी में। डॉक्टर कमर चीमा साहब, क्या आप मुझे सुन पा रहे? जी सर बताइएगा कितनी अहम पेशरफ्त है ये अस्करी सफारतकारी में पाकिस्तान के लिए? बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये इस चीज़ का मुंह बोलता सबूत है कि पाकिस्तान की जो रीजनल एंड ग्लोबल प्रोफाइल इंक्रीज हुई है। ये मई के अंदर जो पाकिस्तान ने मार्का हक लड़ा, जिसमें पूरी दुनिया ने, अमेरिकी सदर ने भी जिसे कहते हैं तारीफ की, और अमेरिका वेस्ट पूरी दुनिया ने पाकिस्तान की एयरफोर्स की, पाकिस्तान की आर्मी लीडरशिप की जो तारीफ की, मैं समझता हूँ ये उसका मुंह बोलता सबूत है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि ये जितनी भी अमेरिकन या सेंट्रल एशियन ममालिक की जो लीडरशिप इस वक्त पाकिस्तान के अंदर आई है, ये बेसिकली अगर मैं सही मानों में देखा जाए तो पाकिस्तान को कंग्रेचुलेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने एक तरफ इतनी स्ट्रांग मिलिट्री कैपेबिलिटी होने के बावजूद अपनी डिटेरेंस को एस्टैब्लिश किया, दूसरा रेस्ट्रेंट का भी मुजाहरा किया, और तीसरा पाकिस्तान की अहमियत बड़ी है कि इस वक्त पूरे खित्ते के अंदर जो खतरात हैं वो समझते हैं कि पाकिस्तान के बगैर इन खतरात को हल नहीं किया जा सकता। पहले भी अमेरिका और खित्ते के ममालिक पाकिस्तान को अहमियत देते रहे, और अभी ये जो ट्रांसनेशनल थ्रेट्स हैं जिसमें सेंट्रल एशिया, पाकिस्तान और ये पूरा रीजन जो है उसमें पाकिस्तान को अहमियत दी जाती है। और मिलिट्री टू मिलिट्री देखें, पॉलिटिकल लेवल पे देखें, एक तरफ पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर को अमेरिका में होस्ट किया जा रहा है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अभी फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर चाइना गए हुए थे, जहां वाइस प्रेसिडेंट वोंग जी, फॉरेन मिनिस्टर और मिलिट्री लीडरशिप से मुलाकातें की है। वो घर वापस आए हैं, तो आगे फिर सेंट्रल एशिया और अमेरिका की जो मिलिट्री लीडरशिप है वो आई हुई है। तो आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान का जो ग्लोबल एंड रीजनल प्रोफाइल है वो कितना ज्यादा हाई हुआ है, और पाकिस्तान की जो अहमियत है वो बड़ी है। और मिलिट्री टू मिलिट्री डिप्लोमेसी हो या इस खित्ते के अंदर जितने भी बड़े चैलेंजेस हों या जो ट्रांसनेशनल थ्रेट्स इवन के यूरोप और पूरी दुनिया को देखने हैं, वो पाकिस्तान की मदद के बगैर अमेरिका और इसके इत्तेहादी ये समझते हैं मुमकिन नहीं है। और सिर्फ साउथ एशिया नहीं, ये सेंट्रल एशिया भी। और यही चीज़ है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने हमेशा वो भले ह्यूमैनिटेरियन सपोर्ट हो, भले काउंटर टेररिज्म हो, भले तमाम दोस्त ममालिक को जो टेररिज्म की ट्रेनिंग के हवाले से जो इनिशिएटिव हमेशा पाकिस्तान लेता है और दुनिया के खित्ते के ममालिक को बताता है कि किस तरह दहशतगर्द जमातों से लड़ना है, और कैसे अपने मुल्क की सॉवरेनिटी के हवाले से भी हमने अपनी जो मेंटेन की चीज़ें। सो मेरा ख्याल है कि ये जो कॉन्फ्रेंस हुई है ये पाकिस्तान की अहमियत को बताती है। ये पाकिस्तान का जो मिलिट्री प्रोफाइल, डिप्लोमेटिक प्रोफाइल, पॉलिटिकल प्रोफाइल को जिस तरह हाईलाइट हुई है ये उसको जिक्र करती है। और हमने ये भी आपको पता है कि मेक श्योर किया कि हमने रिस्ट्रेंट भी शो किया था। हमने जहां पे अपनी डिटेरेंस को रिस्टोर किया वहां रिस्ट्रेंट भी शो किया, जिसकी वजह से कल मार्को रूबियो साहब भी तारीफ कर रहे थे पाकिस्तान की। सो मैं समझता हूं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की लीडरशिप में ये जो कॉन्फ्रेंस हुई है ये जाहिर बात है पाकिस्तान की मिलिट्री टू मिलिट्री कोऑपरेशन के हवाले से ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, और जाहिर बात है कि इंडिया को इस हवाले से मैसेजिंग बड़ी क्लियर हो गई है। दूसरा, ये जो पाकिस्तान एक स्ट्रेटेजिक डायलॉग शुरू कर रहा है खित्ते के, और साथ इस तरह लेके चलना है कि ट्रस्ट बिल्ड हो एक दूसरे के ऊपर, और मिल के ऐसे चैलेंजेस का सामना करें जो तमाम ममालिक को हों। और आपको पता है जनरल माइकल कुरेला भी इस कॉन्फ्रेंस में आए थे, जो कि सेंटकॉम चीफ हैं, और अभी हाल ही में वो अमेरिकी कांग्रेस के अंदर पाकिस्तान की जो तारीफ कर रहे थे कि पाकिस्तान हमारा फिनोमिनल पार्टनर है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक पाकिस्तान की एक समझ लें कि मिलिट्री डिप्लोमेसी के अंदर बहुत बड़ी कामयाबी है। मिलिट्री डिप्लोमेसी के अंदर यकीनन पाकिस्तान की ये बहुत बड़ी कामयाबी है। डॉक्टर कमर चीमा साहब हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हारिस नवाज साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। बताइएगा, रोशनी डालिएगा कितनी अहम पेशरफ्त है ये अस्करी सफारतकारी में, और सलामती के शोबे में जो बाहमी ताउन है उसको मजीद कितना मजबूत कर सकता है ये जो कॉन्फ्रेंस हुई है? आई थिंक आज की कॉन्फ्रेंस ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस थी,
اور یہ اس بات کا پروف یہ ہے کہ پاکستان از ری ایمرجڈ ایز اے ریجنل اسٹیبلائزر، اور پاکستان کی اہمیت اس خطے میں بہت اجاگر ہوئی ہے. جس طریقے سے چیف آف ڈیفینس صاحب سینٹ کام کے تھے وہ بھی ہم موجود تھے، اس کے ساتھ پھر آپ دیکھیں تو قازقستان، کرغزستان، تاجکستان، ازبکستان سے لوگ بھی تھے، اور اس میں زیادہ یہی بات ڈسکس کی گئی ہے کہ لینڈ مارک جو ملٹی ریشنل انگیجمنٹ ہے نا، اس کا ذکر کیا گیا ہے کہ ہمیں پوری کوشش کرنی ہے کہ ہمیں ریجن سیکورٹی اور کوآپریشن کو لے کے چلنا ہے، ملٹری ڈپلومیسی کو لینا ہے، اور اسٹریٹجک ڈائلاگ کو جتنا بھی امپورٹنٹ ہے وہ ہم لے کے چلیں گے. اور اس میں جو تھیم بھی رکھا گیا تھا امپورٹنٹ تھا کہ اسٹرینتھنگ بانڈ، سیکورٹی پیس، سیکیورنگ پیس اور کانفرنس جو ہے اس کو ہم نے ری انفورس سیکورٹی کو کرنا ہے اور اس سے کولیبریشن لینی ہے. یہ تھا ساتھ ٹریننگ انیشیٹو اور اس کے ساتھ ایکسچینج آف بیسٹ پریکٹسز، کاؤنٹر ٹیررزم، ان لیگوں کو سیکورٹی انوائرمنٹ کو بہتر کرنا ہے. اور چیف حامد صاحب نے سب کو بڑا ویلکم بھی کیا، اور خاص طور پر انہوں نے جو ذکر کیا وہ یہ تھا کہ ہم نے اس ری فارم کیا کہ ہم نے پیس، سیکورٹی، اسٹیبلٹی اس کو لے کے ہم نے آگے چلنا ہے، اور ہم نے ساتھ ہی ساتھ اس کو ہم نے ایک کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ رکھنی ہے، اسٹیبلٹی لے کے آنی ہے، کاؤنٹر ٹیررزم امپروو کرنا ہے. اور یہ آج ایک بات کنفرم ہو گئی ہے کہ پاکستان ہے ری ایمرجڈ اسٹیبلائزر، اور انڈیا جو ہے یہ بالکل آئسولیشن میں چلا گیا ہے. نو بڈی از بادرنگ اباؤٹ انڈیا، انڈیا از سائڈ ٹریک. اور اب اس اسٹیج میں آپ دیکھیں سینٹرل ایشین کنٹریز، پاکستان، ایران، بنگلہ دیش، چائنا، یہ ممالک ہیں جو ری ایمرج ہوئے ہیں، اور دے آر گوئنگ ٹو بی ریئلی پلئنگ اے میجر رول اس ایریا میں، کاؤنٹر ٹیررزم میں، اینٹی سائبر وارفیئر میں، ہر چیز کے اندر جو اس کو کوآپریشن ہوگی، اور ان کی میٹنگ ہوتی رہیں گی. اور یہ دن بہ دن ہم دیکھیں گے آپس میں کوئی بیٹھ کے اندر کرنے سے اس کے انوائرمنٹ چینجنگ. دس آئی گیو لاٹ آف کریڈٹ ٹو چیف حامد صاحب، فیلڈ مارشل عاصم منیر کو، ان کی قائدانہ صلاحیتوں نے جس طریقے سے اس وقت پاکستان کا نام اونچا کیا ہے، جس طریقے سے مارکے حق سے ان سے بڑے دشمن کے گھٹنے دیتے ہیں، اور پھر امریکہ نے اس طریقے سے پاکستان کی چیف حامد صاحب کو بلایا، ان کی رفائی کی، ان کو بات چیت کی، 1 گھنٹے کے 2 گھنٹے رکھے، اور اس کے بعد سے ہر جگہ چیف حامد صاحب کو انوائٹ کیا جا رہا ہے. ابھی وہ چائنا سے واپس آئے ہیں، اور اس کے بعد آج میٹنگ. تو میرے خیال میں یہ ایک وقت ہے کہ پاکستان کو بہت سوچ سمجھ کے فارن آفس کو اور ملٹری ڈیفینس کو کوآرڈینیشن کے ساتھ آگے بڑھنا، تاکہ پاکستان اب شوڈ ریمین آن دا فوکس آف دا ورلڈ. کے شعبے میں جس طرح سے امریکہ، قازقستان، کرغزستان، تاجکستان، ازبکستان، ان تمام تر ممالک کے سینئر فوجی قیادت کو مدعو کیا گیا ہے، تو کتنا اہم ثابت ہوگا سر یہ جو باہمی روابط ہیں ان میں کتنی اہم پیش رفت ہو سکتی ہے؟ جی ہاں، یہ خاصا اہم فورم تھا، اور یہ بڑی کامیابی ہے کہ پاکستان نے ایک ٹاپ ملٹری قیادت کی ایسی کانفرنس منعقد کی جس میں سینٹرل ایشین ممالک تھے، اور ایک عالمی قوت بھی تھی جس کی ریپریزنٹیشن تھی امریکہ. اور پاکستان نے تو بہت پہلے سے اس چیز کا ادراک کیا ہوا تھا کہ جو اس کی خدا نے ودیت کی ہے لوکیشنل ایڈوانٹیج ہمارا جغرافیے کا، تو وہ ایک قدرتی برج کا ہے سینٹرل اور ساؤتھ ایشیا میں. اور یہ تو 2007 اور 6 سے ہمارے ریجنل کوآپریٹو انگیجمنٹ سینٹرل ایشین کنٹریز کے ساتھ ایکسرسائزز بھی ہوتی رہی ہیں. اس کے بعد ریٹس جو ایس سی او کے فورم پہ پاکستان اینٹی ٹیررزم اس فورمز کا ممبر ہے، اور سینٹرل ایشین ممالک کے ساتھ تو ہمارا اس لیے بھی بہت ضروری ہے کہ دیکھیے افغانستان جو ڈیسٹیبلائزڈ ہے، وہاں نان اسٹیٹ ایکٹرز وہ جڑ پکڑ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو پورے خطے کا تصویراتی منظرنامہ اسرائیل ایران جنگ کی وجہ سے تبدیل ہوا ہے، تو ان تمام معاملات کو دیکھتے ہوئے جو سیکیورٹی کے جتنے بھی عوامل ہیں اس میں ایک روایتی سیکیورٹی ہے جس میں انٹرسٹیٹ اس میں تصویراتی منظرنامہ ہے. دوسرا ایک نان ٹریڈیشنل ہے جس میں کہ ٹرانس نیشنل کرائم ہے، دہشت گردی ہے. انسداد دہشت گردی کا جو کوآپریشن ہے وہ بہت ضروری ہے آج کل. یہ تمام ممالک جب تک وہ مل کے اس طرف ایک کامن سمت نہیں اڈاپٹ کریں گے تو یہ خطے میں سلامتی نہیں آ سکتی، اسٹیبل سلامتی کا ماحول نہیں بن سکتا. اور اس کے بعد جو ہیومینیٹیرین ایمرجنسیز ہیں آج کل وہ ایک بہت بڑا
ایک تھریٹ ہے جو ایمرج ہوا ہے، اور جس میں جب کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ نیچر ایسی ہوتی ہے کچھ ہیومینیٹیرین ایمرجنسیز کی کہ ملٹریز کو کوآپریٹ کرنا پڑتا ہے، تو یہ بہت اہم فورم ہے جس میں مل کے اس کو ایک انسٹیٹیوشنائز کرنے کی کوشش ہے، اور اس کو اگر لانگ ٹرم بیسس پہ انسٹیٹیوشنائز کر دیا جائے، کوئی اس کا ریجنل سیکورٹی فورم بن جائے، اور اس میں جو کوآپریٹو جو بائیلیٹرل سٹرکچرز ہیں وہ بن جائیں، تو جو کامن اس میں ایک اپروچ ہوتی ہے دہشت گردی کے حوالے سے، ہیومینیٹیرین ایمرجنسی، یقیناً سب مل کر ایک پرٹیکولر کاز کے لیے کام کریں گے، اور یقیناً پاکستان کے لیے یہ سفارتی محاذ پہ بہت اہم پیش رفت ہے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد ولی صاحب، بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب اور ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ سر آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ ناظرین، اسلام آباد میں علاقائی چیف آف ڈیفنس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ امریکہ، قازقستان، کرغستان، تاجکستان، ازبکستان کی سینئر فوجی قیادت کو مدعو کیا گیا۔ ISPR کے مطابق یہ تاریخی کثیر الطرفہ روابط، علاقائی سلامتی تعاون، عسکری سفارتکاری میں اہم پیش رفت ہے۔ کانفرنس کا انعقاد شراکت دار ممالک کے درمیان اسٹریٹجک مکالمے کو فروغ دینے کی جانب اہم قدم ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق خصوصی اجلاس۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف مختلف علاقوں میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائیوں پر تفصیلی غور۔ انسپیکٹر جنرل پولیس، IGFC نارتھ، DIG CTD، DIG اسپیشل برانچ، DG لیویز شریک ہوئے۔ محکمہ داخلہ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اعلیٰ حکام بھی اجلاس میں شریک تھے۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے امن و امان کی مجموعی صورتحال اور سیکیورٹی اقدامات پر بریفنگ دی۔ صوبائی ایکشن پلان پر عمل درآمد اور اس میں درپیش رکاوٹوں کا جائزہ لیا گیا۔ محسن نقوی نے کہا، فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کا انجام عبرت ناک موت ہے۔ بھارتی سپانسرڈ دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کو انجام تک پہنچائیں گے۔ کرکٹ ایشیا کپ 2025 کا میلہ UAE میں سجے گا۔ صدر ایشین کرکٹ کونسل محسن نقوی نے ایونٹ کے لیے تاریخوں کا اعلان کر دیا۔ کرکٹ ایشیا کپ 9 سے 28 سپتمبر تک UAE میں ہوگا۔ صدر ایشین کرکٹ کونسل کا کہنا ہے کہ تفصیلی شیڈیول جلد جاری کیا جائے گا۔ ایشیا کپ میں شاندار کرکٹ دیکھنے کا انتظار ہے۔ ایونٹ میں 8 ٹیمیں شرکت کریں گی۔ پاکستان اور بھارت کو ایک ہی گروپ میں شامل کیے جانے کا امکان ہے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان 3 بار آمنے سامنے ہونے کا امکان ہے۔ دوسری جانب بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی ٹیم کو حکومت کی جانب سے پاکستان کے خلاف کھیلنے کی اجازت مل گئی ہے۔ NDMA کی مونسون بارشوں سے 26 جون سے 26 جولائی تک کے نقصانات پر رپورٹ۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 6 افراد جاں بحق، 22 زخمی ہوئے۔ NDMA کی رپورٹ کے مطابق ملک بھر میں مجموعی طور پر اب تک 271 افراد جاں بحق، 655 زخمی ہو چکے ہیں۔ جاں بحق ہونے والوں میں 132 بچے، 93 مرد، 46 خواتین شامل ہیں۔ مجموعی طور پر اب تک 1191 گھروں کو نقصان پہنچا۔ بارشوں سے 18.5 کلومیٹر سڑکوں اور 12 پلوں کو نقصان پہنچا۔ PDM پنجاب کے دریائے چناب اور جہلم اور ملحقہ ندی نالوں میں سیلاب کی وارننگ جاری۔ دریائے چناب اور جہلم میں نچلے سے درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے۔ PDM پنجاب کے مطابق 28 سے 31 جولائی تک دریائے چناب اور جہلم میں پانی کے غیر معمولی اضافے کا خدشہ ہے۔ PDM پنجاب کا راولپنڈی، گوجرانوالا، سرگودھا، فیصل آباد، ملتان اور ڈیرہ غازی خان کے کمشنرز کو الرٹ۔ گجرات، جہلم، منڈی بہاؤدین، سرگودھا، خوشاب، جھنگ، خانیوال، ملتان، کوٹ ادو، مظفر گڑھ، سیالکوٹ، گوجرانوالا، حافظ آباد اور چنیوٹ کے ڈپٹی کمشنرز کو الرٹ جاری کر دیا گیا۔ ریلیف کمشنر پنجاب نبیل جاوید کی کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز اور واسطہ حکام کو ممکنہ صورتحال بارے الرٹ رہنے کی ہدایات۔ گورنر پنجاب نے سیلاب زدہ علاقوں چکوال، جہلم اور حافظ آباد کے دوروں کے بعد وزیر اعلیٰ کو خط لکھ دیا۔ خط میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کو آفت زدہ قرار دینے اور نقصانات کے جلد ازالے کے لیے اقدامات اٹھانے کا کہا گیا ہے۔ جواب میں وزیر اطلاعات پنجاب نے گورنر سے کیا کہا، لاہور سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے وزیر اعلیٰ مریم نواز کو خط لکھ دیا۔ خط میں کہا گیا ہے کہ سیلاب سے متاثرہ شہروں میں نظام زندگی شدید متاثر ہوا۔ شہروں کو آپس میں ملانے والے پل ٹوٹ گئے، سڑکیں بہہ جانے سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ غریب لوگوں کے گھر، مویشی اور قیمتی سامان سیلابی ریلے میں بہہ گئے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کو آفت زدہ قرار دیا جائے اور نقصانات کے ازالے کے لیے اقدام اٹھائے جائیں۔ گورنر پنجاب کے خط کے جواب میں وزیر اطلاعات اسما بخاری کا رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ اسما بخاری نے کہا، گورنر
गवर्नर साहिब, आपको खुला खत लिखने की कोई जरूरत नहीं। माजरत के साथ आपको आपका आईनी रोल हर बार याद करवाना पड़ता है, लेकिन आप गलती करने से बाज नहीं आते। पंजाब हुकूमत सैलाबी सूरत हाल का सामना करने वाले इलाकों में पहले ही इमदादी सरगर्मियां शुरू कर चुकी है। तमाम मामलात हुकूमती कंट्रोल में हैं। अगर आप किसी को वाकई जगाना चाहते हैं तो अपनी जमात और अपनी हुकूमत को खत लिखें। अज़मा बुखारी का मज़ीद कहना था, पंजाब के अवाम ने मरियम नवाज को मैंडेट दिया है। मरियम नवाज की हिदायत पर पंजाब के तमाम मुतालिका इदारे मुतासर अफराद की खिदमत में मसरूफ हैं। मरियम नवाज सैलाबी सूरत हाल के अगले रोज ही खुद चकवाल पहुंची, मुतासर अफराद की दाद रसी की। तर्जुमान गिलगित हुकूमत फैजुल्लाह फराक का कहना है कि शाहराह बाबूसर पर STO के ताउन से मवासलाती निज़ाम बहाल कर दिया गया। शाहराह बाबूसर पर 8 मकामात से सैलाबी मलबा हटाकर घुमल के मकाम से सड़क बहाल कर दी गई। जिला गांचे में सैलाब से बड़ी तबाही हुई, 49 घर तबाह हुए। अब तक 2 लापता अफराद के लवाहिकीन ने हुकूमत से रब्ता किया है। अगले 72 घंटों तक शाहराह बाबूसर को बहाल कर देंगे। बल्तिस्तान, गिलगित और दयामिर में रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन में तेजी लाई गई है। फेरी मेडोस में फंसे ज्यादातर सयाहों को रेस्क्यू किया जा चुका है। रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन में डिजास्टर मैनेजमेंट, इंतजामिया, टूरिस्ट पुलिस, अवाम और अफवाज पाकिस्तान शामिल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत FBR की जारी इस्लाहात पर जायज़ा इजलास। FBR में जदीद और आलमी मयार के डिजिटल इको सिस्टम की तश्कील की मंजूरी। आलमी शोहरत याफ्ता माहिरीन की खिदमात लेने की हिदायत। शहबाज शरीफ ने कहा, FBR की जारी इस्लाहात के समरात की बदौलत मईशत मस्बत समत में गामजन है। सिर्फ डिजिटाइजेशन ही नहीं, नए निज़ाम को तक़वियत देने के लिए पूरा डिजिटल इको सिस्टम बनाया जाए। खाम माल की तैयारी, दूरामद मसनूआत की मैन्युफैक्चरिंग और सारिफ की खरीदारी तक के तमाम डाटा को एक ही सिस्टम से मुंसलिक किया जाए। निज़ाम को इस कदर मुअस्सर बनाया जाए कि पूरी वैल्यू चेन की बराह रास्त डिजिटल निगरानी की जा सके। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत ख़ुसूसी इजलास। मिसाली गाँव सुथरा पंजाब और वेस्ट टू वैल्यू प्रोजेक्ट पर ब्रीफिंग। पंजाब में 1200 देहात मिसाली गाँव बनाने के प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का जायज़ा। हर मिसाली गाँव में 24/7 वाटर सप्लाई, मुकम्मल सीवरेज नेटवर्क और वेस्ट मैनेजमेंट ट्रीटमेंट प्लांट बनेंगे। पंजाब के मिसाली गाँव में पुख्ता गलियाँ, सड़कों की बहाली, चिल्ड्रन पार्क, शजरकारी भी होगी। मिसाली गाँव में घरों पर नंबर लगाए जाएंगे और साइन बोर्ड भी नस्ब होंगे। मिसाली गाँव के लिए सोलर सिस्टम से चलने वाली वाटर सप्लाई मॉडल और सीवरेज सिस्टम पर ब्रीफिंग। पंजाब के मिसाली गाँव प्रोजेक्ट के तहत पायलट फेज़ के 130 देहात में तरक्याती मनसूबे मुकम्मल। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने मिसाली गाँव प्रोजेक्ट की जल्द अज जल्द तकमील के लिए डेडलाइन तलब कर ली। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन ने कहा है कि सदर आसिफ अली ज़रदारी ने पार्लियामेंट को मजबूत किया। CPEC के हवाले से अहम फैसले किए। सिंध हुकूमत ने मुश्किल वक्त में सैलाब मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ा। सैलाब मुतासरीन के लिए 21 लाख घर बना कर दे रहे हैं। 3.5 साल हुकूमत करने वाले शख्स ने एक घर नहीं बनाया। वो टंडो जाम में तकरीब से खिताब कर रहे थे। जब सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी साहब पहली दफा सदर बने, उन्होंने अपने तमाम पावर्स पार्लियामेंट को दिए, पार्लियामेंट को मजबूत किया और फिर जिस तरीके से CPEC के खालिक मोहतरम आसिफ अली ज़रदारी साहब जिस तरह उन्होंने CPEC पे डाल के CPEC को और इस कौम के ऊपर जो है एक इकोनॉमिक तरीके से एक दूरअंदेशी के जो उन्होंने फैसले किए। सिंध पीपुल्स हाउसिंग का जो प्रोजेक्ट है, ये दुनिया का सबसे बड़े में बड़ा प्रोजेक्ट है। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की हुकूमत 21 लाख घर बना के दे रही है। ने हेल्थ सेक्टर में जो प्रोजेक्ट्स किए हैं वो पूरे पाकिस्तान में कोई उसकी मिसाल नहीं मिलती। शेख बिन बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि आप मुझे इन गरीब लोगों के लिए मुफ्त में सोलर सिस्टम्स चाहिए, इनको वाटर सप्लाई की स्कीम भी दी जाए, इनको पीने का मीठा पानी भी फराहम करे। जो वॉश स्कीम है वो भी सिंध हुकूमत जो है उस पर बहुत तेजी से काम चल रहा है। जिसने घर बनाने का वादा किया था सिर्फ वादा किया था। 3.5 साल की हुकूमत में एक प्रोजेक्ट नहीं है उसका जिस पे आप बता सके कि उसने कोई काम किया है। और जब भी हमने रोटी कपड़ा मकान की बात की है तो मुखालफों ने उसका तमस्खुर उड़ाने की कोशिश की है। उनको मुफ्त मकानात बना के देना, मैं समझता हूं इससे बड़ी इबादत कोई नहीं है, इससे बड़ी अवाम की खिदमत कोई नहीं है। अलीमा खान ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा है कि वकला को बानी PTI के साथ मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही। इंसाफ का निज़ाम बेबस है। इंसाफ के तकाजे कैसे पूरे होंगे? हुकूमत को डर है कि कहीं कोई तहरीक ना चल पड़े। जेल हुकाम अदालती अहकामात को भी नज़रअंदाज करते हैं। फैमिली को भी मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। अडयाला जेल में आज हमारी फैमिली भी आई, लॉयर्स भी आए
اور صبح سے ہم کوئی 11:15 بجے سے یہاں بیٹھے ہیں، لیکن جیل انتظامیہ نے ہمارے لائرز کو بھی نہیں اندر جانے دیا، فیملی کو بھی نہیں اندر جانے دیا۔ انصاف کا نظام بے بس ہو گیا ہے۔ یہ انصاف کے تقاضے کیسے پورے ہوں گے اس سے؟ ان کو یہ ڈر ہے کہ کہیں یہ تحریک نہ چل پڑے۔ جج کہہ رہے ہیں کہ باہر سے لائرز کو بلاؤ، جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ باہر سے فیملی کو بلاؤ، اور جیل انتظامیہ جو ہے وہ بالکل ان کو اگنور کر رہی ہے جج کو۔